भारत जोड़ो यात्रा जब तक चली, हिंदुस्तान के अंदर अमन व अमान का माहौल रहा, नफरत की जबान नहीं बोली जाती रही। हिंद वॉइस के नाजरीन की खिदमत में अजीज बरनी का सलाम, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। मुझे आज जिस विषय पर, जिस मौजू पर आपसे गुफ्तगू करनी है वो है मुल्क में फैलता जा रहा नफरत का माहौल। आपको याद होगा हाल ही में मेवात जिला भरतपुर में दो मुस्लिम नौजवानों नासिर और जावेद का कत्ल कर दिया गया। कातिल अभी तक सलाखों के पीछे नहीं है। गौरक्षा के नाम पर मुस्लिम नौजवानों का, मुसलमानों का कत्ल कर दिया जाना एक आम सी बात हो चली है। पुलिस और कानून की अब कोई फिक्र नहीं है। आखिर ऐसा होता क्यों है, इस पर गौर करने की जरूरत है। जब समाज के ठेकेदार, समाज में रहने वाले जिम्मेदार लोग, भारतीय जनता पार्टी के करीबी लोग माहौल को इस तरह का रंग देंगे तो उसका असर नौजवानों पर होगा ही। बाबा रामदेव ने कहा कि मुसलमान नमाज पढ़ें, उसके बाद जो चाहे करे, जो चाहे करे, मतलब कोई भी गलत काम करे कोई रोक नहीं है। हत्ता कि उन्होंने कहा कि मुस्लिम नौजवान नमाज पढ़ें और हिंदू लड़कियों को उठा कर ले जाएं, भगा कर ले जाएं। ये एक ऐसा जहर फैलाने वाला बयान था जिसका असर देखा जा रहा है। सुने बाबा रामदेव की जबानी कि उन्होंने अपने बयान में क्या कहा। आप कोई मुसलमान से पूछो चारों धर्म ठीक है, वो कहेगी बस 5 बार नमाज पढ़ो, फिर जो हिंदुओं की छोरियों में उठा के लाओ, जो भी पाप करने करो। इनसे भी आगे बढ़कर श्री राम सेना के प्रमुख प्रमोद मुतालिक ने अपने बयान में ये कहा कि अगर मुसलमान एक लड़की उठाते हैं या भगाते हैं तो तुम 10 लड़कियों को उठाओ, 10 लड़कियों को भगाओ। श्री राम सेना बेंगलोर में क्या करती रही है ये छिपा नहीं है। बहुत पुरानी बात नहीं है जब हिजाब के इशू को लेकर, हिजाब के मुद्दे को लेकर बेंगलोर में एक हंगामा बरपा था। ये उस वक्त थमा जब बेंगलोर में एक तालिबे इल्म, एक स्टूडेंट मुस्कान ने उस हुजूम के सामने से, उन हिजाब के मुखालिफ गुंडों के सामने से अल्लाह अकबर के नारे लगाते हुए निकल जाने की हिम्मत की। हिंदुस्तान में ही नहीं, हिंदुस्तान के बाहर भी इसका चर्चा हुआ। जहां तक मैं समझता हूं, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा जब तक चली, हिंदुस्तान के अंदर अमन व अमान का माहौल रहा, नफरत की जबान नहीं बोली जाती रही। भारतीय जनता पार्टी भी विकास की बातें करती रही, लेकिन जैसे ही भारतीय जनता पार्टी ने ये देखा कि राहुल गांधी की यात्रा खत्म हो गई है, अब फिर इलेक्शन नजदीक है, मुल्क के माहौल को हिंदू मुस्लिम का रंग देना जरूरी है, तो उससे वाबस्ता तंजीमें, उसके चहेते लोग एक बार फिर हिंदू मुस्लिम करने लगे। और टेलीविजन चैनल्स पे भी, चाहे उसे मोदी मीडिया कहिए या गोदी मीडिया कहिए, इस तरह के लोगों को ज्यादा बढ़ावा दिए जाने की कोशिश की जाती रही, चाहे वो धीरेन्द्र शास्त्री हों। ऐसे टीवी चैनल्स के बारे में मुझे खुद बहुत ज्यादा कहने की जरूरत नहीं है। मैं चाहता हूं कि आप राहुल गांधी का भारत जोड़ो यात्रा के दौरान कहा गया वो बयान सुने, आप अच्छी तरह समझ लेंगे कि हिंदू मुस्लिम माहौल बनाने के पीछे साजिश क्या है और उस साजिश को हवा देने वाले ये चैनल क्या काम अंजाम दे रहे हैं। 24 घंटा हिंदू मुस्लिम ये सच्चाई नहीं है भाइयों बहनों। मैं चला हूं कन्याकुमारी से यहां तक, ये सच्चाई नहीं है। ये मीडिया में चलाया जाता है, फैलाया जाता है। गौरक्षा के अलावा लव जिहाद ऐसे लोगों का महबूब मौजू है, टॉपिक है। जब भी कहीं हिंदू और मुसलमान नौजवान शादी करते हैं तो इनको लव जिहाद का एक और वाक़या मिल जाता है हंगामा आराई के लिए। स्वरा भास्कर और फैज अहमद की शादी आज मौजूए बहस बनी है। हालांकि ये पहला मौका नहीं है जब
لڑکی نے مسلمان لڑکے سے یا مسلمان لڑکے نے ہندو لڑکی سے شادی کی ہے۔ ایسے بہت سارے واقعات ہیں۔ میں پہلے ان واقعات کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں جہاں لڑکیاں ہندو رہیں اور لڑکے مسلمان رہے۔ ان میں بہت مقبول شادی نرگس اور سنیل دت کی تھی۔ ایک مثالی شادی اسے قرار دیا جا سکتا ہے۔ آخری وقت تک دونوں میں بے پناہ محبت رہی اور بہت کامیاب شادی رہی۔ اگر ہندوستان کی سیاست کی طرف نظر ڈالیں تو ہندوستان کی سیاست میں بھی اس طرح کے واقعے اس سے پہلے سامنے آتے رہے ہیں۔ ارونا آصف علی کا واقعہ آج پورا ہندوستان بھولا نہیں ہوگا۔ یہ بات پرانی ہے۔ اگر نئے زمانے کی بات کریں تو سچن پائلٹ اور سارہ عبداللہ کی شادی آج کے دور کی بات ہے۔ یہ دونوں ہی مشہور خاندان، بڑے خاندان ہیں۔ اس کو اس طرح کے نوجوانوں کے عشق سے تشبیہ نہیں دی جا سکتی جس طرح کی بات پرمود متعلق اور بابا رام دیو کر رہے تھے۔ دونوں لندن میں پڑھتے تھے۔ سچن پائلٹ راجیش پائلٹ کے صاحبزادے تھے اور سارہ عبداللہ خاندان کی بیٹی۔ ان کے دادا شیخ محمد عبداللہ جموں کشمیر ریاست کے وزیر اعظم اور پھر وزیر اعلیٰ رہے۔ شیخ عبداللہ ڈاکٹر عمر عبداللہ جموں کشمیر کے چیف منسٹر رہے۔ خود راجیش پائلٹ منسٹر رہے اور سیاست میں سچن پائلٹ کی ایک خاص پہچان ہے۔ یہ مسلمان لڑکیاں تھیں اور صرف یہی نہیں، مشہور فلم اداکار ممتاز نے میور وادھوانی سے شادی کی، وحیدہ رحمان نے کنول جیت سے شادی کی، نیلما عظیم نے شاہد کپور کے والد پنکج کپور سے شادی کی۔ ایسی بہت ساری مثالیں مل جائیں گی۔ اب میں چند ایسی ہندو لڑکیوں کی مسلمان لڑکوں سے شادی کے واقعے کا ذکر کرنا چاہوں گا جو عام فہم خاندان سے تعلق نہیں رکھتے۔ ساگریکا گھاٹکے جنہوں نے مشہور کرکٹ اسٹار ظہیر خان سے شادی کی۔ ظہیر خان فاسٹ بالر تھے۔ ساگریکا گھاٹکے کولہاپور ریاست مہاراشٹر کے ایک راج گھرانے کی راجکماری ہیں۔ اسی طرح مشہور فلم اداکار عامر خان سے شادی کرنے والی کرن راؤ تلنگانہ ریاست کے ایک راج گھرانے کی راجکماری تھی۔ یہ وہ لڑکیاں نہیں ہیں جنہیں بہلا کر پھسلا کر لو جہاد میں پھنسا کر شادی کر لی جائے۔ یہ اعلیٰ خاندانوں کی لڑکیاں تھیں۔ جہاں تک تعلق اس بات کا ہے کہ مسلم نوجوانوں کی طرف ہندو لڑکیاں کیوں آکرشت ہوتی ہیں یا مسلم لڑکیاں ہندو نوجوانوں کی طرف کیوں آکرشت ہوتے ہیں، تو میں کہوں گا کہ سنیل دت جیسا کردار تلاش کریں، سچن پائلٹ جیسا کردار تلاش کریں۔ اور جہاں تک لو جہاد کی بات ہے تو آپ کیا کہیں گے جب مختار عباس نقوی ایک غیر مسلم لڑکی سے ہندو لڑکی سے شادی کرتے ہیں، سید شاہ نواز ایک ہندو لڑکی سے شادی کرتے ہیں؟ کیا یہ بھی لو جہاد کے واقعات ہیں؟ اگر ہیں تو کھل کر آواز اٹھائیے نا۔ میں ایک طویل تقریر نہیں کرنا چاہتا، میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ملک کو ایکتا، پریم اور بھائی چارے کی ضرورت ہے۔ جو کام راہل گاندھی اپنی بھارت جوڑو یاترا میں کر رہے تھے، اسی کام کو نرنتر اب تمام لوگوں کے ذریعے کیے جانے کی ضرورت ہے۔ بابا رام دیو ہوں، پرمود متعلق ہوں یا پھر سادھوی پراچی، انہیں اپنی زبانوں پر لگام دینے کی ضرورت ہے۔ بھارت میں ایکتا اور پریم کے ماحول کو خراب نہ کریں۔ اسی سندیش کے ساتھ میں اب اجازت چاہوں گا۔ شکریہ، خدا حافظ، جے ہند۔